अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं आपका भाई ज़हाक तनवीर आप सबका इस लाइव वीडियो में इस्तकबाल करता हूं। और आज आप जानते हैं कि आपके और हमारे कंप्यूटर स्क्रीन्स पर, आपके हमारे व्हाट्सएपों पर यही बहस चल रही है, यही डिस्कशन चल रहा है कि भाई नेतन्याहू खुफिया तौर पर सऊदी अरब आया न्यूम सिटी में, और सऊदी के जो क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान, इससे उसने खुफिया मुलाकात की। खुफिया, बिल्कुल पूरा खुफिया हुआ मामला, ठीक है, पूरा बिल्कुल सीक्रेट था मामला, खुफिया हुआ, खबरें छप रही है भाई, बीबीसी ने भी छाप दिया। वैसे बीबीसी तो आप और हम जानते हैं, बीबीसी लंदन, सब लोग जानते हैं बीबीसी लंदन, बीबीसी ने छाप दिया भाई, पूरे अखबारों ने छाप दिया कि भाई नेतन्याहू खुफिया तौर पे आया, मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की न्यूम सिटी में। अच्छा, अब जबरदस्त बात यहां पर यह है कि ये तो पब्लिश हुआ, फिर हमारे मुल्कों के जो चौवन्नी छाप अखबार होते हैं और हमारे लिफाफा जर्नलिस्ट जो होते हैं, इन सब ने फिर इसको जो है ना शाया करना शुरू कर दिया, फैलाना शुरू कर दिया। और अक्सरियत जो लोगों की होती है वो कैसी होती है मैं आपको बताता हूँ। हेडलाइन पढ़ते हैं, सिर्फ हेडलाइन पढ़ते हैं, तस्वीर उस पर लगी होती है, एक तरफ नेतन्याहू कर रहा होता है, एक तरफ मोहम्मद बिन सलमान ऐसे कर रहे होते हैं, दोनों की तस्वीर जुड़ा देते हैं, जुड़ाकर जो है थंबनेल बना देते हैं, बनाकर जो है फिर आर्टिकल जो है बन जाता है। सिर्फ वो तस्वीर होती है, ऊपर हेडलाइन होती है, क्या, नेतन्याहू ने खुफिया मुलाकात की मोहम्मद बिन सलमान से, बस। अब पब्लिक देखो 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 देखो, व्हाट्सएप ग्रुपों में, फेसबुकों पर, कमेंट में, इधर उधर सब जगह लोग फैलाना शुरू कर देते हैं। और देखिए भाई, एक चीज है मैं आपको बताता हूं, कोई भी खबर हो, थोड़ा सा आप इधर उधर थोड़ा सा आप रिसर्च करेंगे और आप ऑफिशियल सोर्सेस को ट्रैक करने की कोशिश करेंगे, तो आपको हर खबर की असलियत पता चल जाएगी। ये मैं दावे के साथ आपको लिख के दे सकता हूं, आप बॉन्ड पेपर लाइए, मैं आपको दावे के साथ लिख के दे सकता हूं कि कोई भी खबर जब आप उसको ट्रैक करते हुए ऑफिशियल सोर्सेस तक जाएंगे, तो आप वो खबर सही है या फेक है आप यूं ही पहचान सकते हैं। मैं कोई बड़ी बात नहीं कर रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह। मक्के में मेरे एक दोस्त से मुलाकात हुई, उन्होंने मुझसे कहा कि भाई आप सऊदी अरब में रहते हो, रहकर जो है ना पॉलिटिक्स के ऊपर इतना खुल खुल के बात करते हो, सऊदी अरब, एमबीएस, मोहम्मद बिन सलमान, इसराइल, सब खुल खुल के नाम लेते हो, तो आपको डर नहीं लगता? तो मैंने कहा कि भाई डरने की क्या बात है, मैं वही कहता हूं जो ऑफिशियल सोर्सेस है, मैं वही पब्लिश करता हूं जो ऑफिशियल सोर्सेस है, मैं वही लिखता हूं जो ऑफिशियल सोर्सेस है, इसमें डरने की क्या बात है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे फायदा ये होता है कि आप जब ऑफिशियल सोर्सेस को फॉलो करते हैं, ट्रैक करते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, तो आप बिल्कुल ऐसे अफवाहें जो होती हैं, ऐसी झूठी खबरें जो होती है, इससे बिल्कुल आप सेफ रहते हैं। आपको पता होता है कि भाई ये झूठ है, झूठ फैलाया जा रहा है। और सुबह से भी मैं देख रहा था कि बहुत सारे मेरे दोस्त अहबाब जो है व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ रहे भाई ये इस खबर की क्या रियलिटी है, क्या इसकी सच्चाई है। तो चलिए मैं आपको इसकी सच्चाई बता देता हूं कि इस खबर की क्या सच्चाई है, क्या रियलिटी है। कल जो है सऊदी अरब के जो फॉरेन मिनिस्टर है प्रिंस फैसल बिन फरहान, इनका एक स्टेटमेंट आया था कि हम इसराइल के साथ ताल्लुक बनाएंगे, मगर हमारी शर्त है, हमारी शर्त यह है कि फलस्तीनियों को उनका हक मिलना चाहिए, फलस्तीन को उनका स्टेटहुड मिलना चाहिए, ईस्ट जेरूसलम फलस्तीन का कैपिटल होना चाहिए, फिर हमको कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। ये कल उनका स्टेटमेंट आया। तो आज जेरूसलम पोस्ट जो इसराइल का सेंट्रिस्ट न्यूज़पेपर है, अब ये सेंट्रिस्ट क्या होता है इसमें ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, आपको राइट लेफ्ट सेंटर जो पॉलिटिक्स में होता है, हर पॉलिटिकल पार्टी में उनका एक पॉलिटिकल अलाइनमेंट होता है, राइट विंग पॉलिटिक्स, लेफ्ट विंग पॉलिटिक्स, सेंट्रिस्ट पॉलिटिक्स। सेंट्रिस्ट जो होते हैं ये बाज मामलों में राइट विंग होते हैं, बाज मामलों में लेफ्ट विंग होते हैं। तो जेरूसलम पोस्ट जो है, ये लोग नेतन्याहू की हुकूमत को पसंद नहीं करते। जाहिर सी बात है कि भाई जो हुकूमत में होता है तो उसकी थोड़ी सी ना चिट्ठी उछाली जाती है। तो इसी तरीके से जेरूसलम पोस्ट की आप कुछ दिन पहले की भी खबर पढ़िए, आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान के बारे में भी इन्होंने एक इसी तरह से खबर फैलाई थी। फिर आज इन्होंने ये खबर फैलाई कि उन्हीं का प्राइम मिनिस्टर है, कि उसी की चिट्ठी उछाल रहे हैं वो लोग, कि उन्हीं का प्राइम मिनिस्टर खुफिया तौर पर सऊदी अरब गया न्यूम सिटी में, उसने मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की। बहरहाल प्रिंस फैसल बिन फरहान ने आज बाकायदा ट्वीट किया, उन्होंने ऑफिशियल ट्वीट है और सऊदी गजेट में भी आया, अल अरबिया में भी आया ये, कि भाई इस तरह की कोई मीटिंग नहीं हुई, मैं मीटिंग में था, मीटिंग हुई है पॉम्पे के साथ, जो माइक पॉम्पे है उसके साथ मीटिंग हुई, सऊदी ऑफिशियल्स थे और यूएस ऑफिशियल्स थे, कोई इजरायली ऑफिशियल वहां पे नहीं था, कोई इजरायली प्रीमियर वहां पे नहीं था, कोई नहीं था। ये बिल्कुल झूठी खबर है,
یہ آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے سعودی عرب کا. ٹھیک ہے. اب لوگ یہ آفیشیل اسٹیٹمنٹ پڑھنے کے بعد بھی کیا بول رہے ہیں؟ نہیں ہوئی خفیہ میٹنگ ہوئی. ارے بھائی میرے، یہاں پر آفیشیلی سعودی کا جو فورن منسٹر ہے وہ کھلا بول رہا ہے بھائی میٹنگ نہیں ہوئی. پھر بھی لوگ بول رہے ہیں ہوئی میٹنگ ہوئی. تم کو کیسے پتا بھائی سیکریٹ میٹنگ ہوئی؟ تم کیا وہاں پہ چائے بانٹ رہے تھے یا پھر تم وہاں پہ حمام صاف کر رہے تھے؟ بتاؤ کیا کر رہے تھے. اگر سیکریٹ میٹنگ ہوئی تو تم بتاؤ کہ تم کو کیسے پتا، تمہارا سورس کیا ہے. اگر وہ سیکریٹ میٹنگ ہوئی تو سورس کیا ہے؟ تو لوگ بتائیں گے کہ بھائی سورس یہ ہے اس کا سیکریٹ میٹنگ کا جیروسلم پوسٹ. تو اب بھائی یہ جیروسلم پوسٹ ہے کیا؟ جیروسلم پوسٹ ہے اسرائیل کا نیوز پیپر، سینٹرسٹ نیوز پیپر. ٹھیک ہے. یہ لوگ اس طرح کی جھوٹی خبریں اب سے نہیں، بہت پہلے سے پھیلاتے آئے ہیں. ٹھیک ہے. کچھ دن پہلے والی جو خبر کا میں ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا، پاکستان کے بارے میں یہ پھیلایا گیا کہ پاکستان، عمران خان نے کہا کہ پاکستان کو پریشر ڈالا جا رہا ہے اسرائیل کو ریکگنائز کرنے کے لیے. یہ عمران خان کا اصل میں اسٹیٹمنٹ کیا تھا جو پاکستان کی فورن آفیشیل منسٹری نے اس کو کلیریفائی کیا، باقاعدہ انہوں نے آفیشیل اسٹیٹمنٹ دیا. کس نے؟ پاکستان کی فورن منسٹری نے. انہوں نے کہا کہ بھائی عمران خان نے یہ کہا کہ پاکستان کی یو ایس کے پارلیمنٹ میں یہودی زیادہ ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ پریشر جو ہے نا پرو اسرائیل ان کا زیادہ ہے. یہ ان کا اسٹیٹمنٹ تھا. اس کے بعد وہ اسٹیٹمنٹ نکلتے ہی پھیلنا یہ شروع ہوا کہ عمران خان نے کہا کہ امریکہ کا پریشر ہمارے اوپر ہے، پاکستان پر، کہ اسرائیل کو ریکگنائز کرے. پھر وہ ہوتے ہوتے جب جیروسلم پوسٹ نے اس کو پبلش کیا تو یہ کہہ کے پبلش کیا کہ عمران خان نے کہا کہ سعودی ہمارے اوپر پریشر ڈال رہا ہے اسرائیل کو ریکگنائز کرنے کے لیے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ بھائی یہ کس طرح سے خبریں پھیلتی ہیں. اچھا اب میرے مسلمانوں کی ایک بات مجھے سمجھ نہیں آتی، بڑا عجیب لگتا ہے مسلمانوں کا ماحول دیکھ کر. صبح شام کہیں گے میڈیا یہودیوں کا ہے، میڈیا یہودیوں کا ہے، میڈیا یہودیوں کا ہے، میڈیا یہودی بکا ہوا میڈیا. جب سعودی عرب کے بارے میں نیوز آتی ہے مانو ایسا عقیدت سے ٹوپی لگا کر بیٹھ جاتے ہیں مانو جو ہے نا ابھی جو ہے وہی نازل ہو رہی ہے. استغفر اللہ. اس طرح کی مطلب اس طرح کے بیوقوف اور کم عقل لوگ ہیں. میں تھوڑے سخت الفاظ استعمال کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں بھائی کیوں سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں آپ اس طرح سے. تو بھائی یہ تو ایک دم لکیر کے فقیر قسم کے لوگ ہوتے ہیں، چبوتروں پہ اور جو ہے نا نکڑوں پہ بیٹھے ہوئے پان زردہ کھاتے ہوئے جو بیٹھے ہوتے ہیں. وہ اسرائیل کی میٹنگ ہوئی، سعودی عرب کے ساتھ انٹرنل میٹنگ ہوئی، اچھا ہوا ہے، پورے غلام ہے بھائی، پورے بک گیا پورا سعودی عرب. ارے میرے بھائی تمہاری خبر کا سورس ہے یہودی سورس، جس کے بارے میں تم خود کہتے ہو کہ یہودی معلوم قوم ہے، یہ ہے وہ جھوٹی قوم ہوتی ہے، مکار قوم ہوتی ہے. پھر انہی کی خبر اٹھا کر تم مسلمانوں پہ لعنت کرتے ہو. عقل کہاں گئی تمہاری؟ ہاں. تو بہرحال بتانا مقصد یہ ہے آپ لوگوں کو اس لائیو ویڈیو کے ذریعے کہ بھائی جب بھی کوئی خبر آپ کے پاس آتی ہے، کوئی بھی قسم کی نیوز آپ کے پاس آتی ہے، تو آپ تھوڑا سا اس کو ویریفائی کر لو، ویلیڈیٹ کر لو، صحیح جانچ پڑتال کر لو کہ آفیشیل سورس سے آئی ہے یا نہیں آئی ہے. بعض لوگوں کی انا، ضد اور ہٹ دھرمی تو ایسی ہوتی ہے، یہ سب دیکھنے کے باوجود بھی کہیں گے نہیں وہ جیروسلم پوسٹ جو کہہ رہا ہے نا وہ صحیح ہے. یہ سعودی عرب کے فورن منسٹر کہہ لو، محمد بن سلمان بھی کہہ لو، اگر اللہ معاف کرے اگر فرشتہ بھی آگے ان کو کہے گا نا، یہ کہیں گے نہیں وہ جیروسلم پوسٹ ہی صحیح. کیونکہ ان کی انا، ان کی ضد، ان کی جہالت جو ہے ان کو سچ ماننے سے، سچ تسلیم کرنے سے روکتی ہے. بس یہی جو ہے چیز ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ جو ہے ہم سب کو فتنوں سے محفوظ رکھے. میں آپ کا بھائی زاہد تنویر ایک دو چار کامنٹس دیکھتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ایم او ثاقب کہتے ہیں ایبسولوٹلی رائٹ بردر، اور ویسے سارے کامنٹس نظر نہیں آتے. جاوید عبدالخالق کہتے ہیں رائٹلی سیڈ، اور احمد قریشی کہتے ہیں وعلیکم السلام. مون چودھری کہتے ہیں رائٹلی سیڈ، اور محمد علی عباسی وعلیکم السلام. عثمان عباسی وعلیکم السلام. بعض لوگ کمنٹ آیا ہے کہ جاہل ہے، افواہ پھیلاتے ہیں. بالکل بھائی. شیخ عظمت صاحب کہتے ہیں بالکل جاہل ہے، افواہیں پھیلاتے ہیں، ان کی انا، ان کی ضد ہوتی ہے جس کی وجہ سے سب کرتے ہیں. مومن ظہور وانی کہتے ہیں رائٹ. محمد علی عباسی ویل ڈن بردر، تھینک یو، بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے جو ہے عتیق الرحمان ریاضی، ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر عتیق الرحمان ریاضی صاحب.
بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ نے وقت نکال کے ویڈیو دیکھا ہے. اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آیا ہے تو انشاءاللہ آپ لوگ اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کریے اور اپنا مزاج بنائیے کہ جو جھوٹی خبریں آپ کے پاس پہنچتی ہے تو اس کو جو ہے آپ بالکل رد کر دیجئے. عبد المغنی انور، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.